बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे रियासत के सिवा कोई ताकत इस्तेमाल नहीं कर सकता। किसी इदारे या गिरोह की मुसल्लह कार्रवाई नाकाबिल कबूल है। पाकिस्तान तमाम पाकिस्तानियों का है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का दो टोक ऐलान। आर्मी चीफ से उलमाए कराम और मशाइख ने मुलाकात की। उलमा ने इंतहा पसंदी और फिरका वारियत की शदीद मजम्मत की। सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए भरपूर हिमायत जारी रखने के आज़म का इजहार किया। आर्मी चीफ ने इंतहा पसंदों के प्रोपेगेंडा के खिलाफ उलमा के फतवा पैगाम पाकिस्तान को सराहा। फोरम ने अफगानिस्तान पर संजीदा इकदाम करने पर जोर दिया। इसराइल के गजा पर हमलों को इंसानियत के खिलाफ जराइम करार दिया। रियासत के अलावा किसी भी इदारे या गिरोह की तरफ से ताकत का इस्तेमाल और मुसल्लह कार्रवाई नाकाबिल कबूल है। आर्मी चीफ का दो टोक पैगाम। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से तमाम मकातबे फिक्र के सरकर्दा उलमाए कराम और मशाइख ने मुलाकात की और मुतफिका तौर पर इंतहा पसंदी, दहशत गर्दी और फिरका वारियत की मजम्मत की। आर्मी चीफ ने इंतहा पसंदों और दहशत गर्दों के गुमराहकुन प्रोपेगेंडा के खात्मे के लिए उलमा के फतवा पैगाम पाकिस्तान को सराहा। उन्होंने उलमा व मशाइख से गुमराहकुन प्रोपेगेंडा की तशहीर, तदारुक और अंदरूनी इख्तलाफात को दूर करने पर जोर दिया। आर्मी चीफ ने फिक्री और तकनीकी उलूम के साथ साथ कुरान और सुन्नत की तफहीम पर जोर दिया। उन्होंने किरदार साजी के लिए नौजवानों को रागिब करने में उलमाए कराम के किरदार की निशानदही भी की। आर्मी चीफ ने कहा, पाकिस्तान बगैर किसी मजहबी, सूबाई, कबायली, लिसानी, नस्ली, फिरका वाराना या किसी और इम्तियाज तमाम पाकिस्तानियों का है। उलमाए कराम और मशाइख ने रियासती इदारों और सिक्योरिटी फोर्सेज की हिमायत जारी रखने के आज़म का इजहार किया। शुरका ने अफगान सरजमीन से पैदा होने वाली दहशत गर्दी पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ और तहफ़्फ़ुज़ात की भी मुकम्मल हिमायत की और पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए अफगानिस्तान पर संजीदा इकदाम करने पर जोर दिया। फोरम ने गजा में जारी जंग और निहत्ते फलस्तीनियों के ऊपर मुजालिम पर भी गमो गुस्से का इजहार किया और उन्हें इंसानियत के खिलाफ जराइम करार दिया। फोरम ने मुतफिका तौर पर गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की वतन वापसी को सराहा। एक दस्तावेजी निजाम के नफाज, इंसदाद स्मगलिंग, जखीरा अंदोजी और बिजली चोरी के खिलाफ इकदाम की भी हिमायत की। उलमाए कराम ने कहा कि इस्लाम अमन और हम आहंगी का मजहब है। बाज़ अनासिर की तरफ से मजहब की मसख शुदा तशरीहात जाती मफादात के लिए हैं। इनका इस्लामी तालीमात से कोई ताल्लुक नहीं है। दहशत गर्दी के खिलाफ मुल्क भर के उलमा और मशाइख यकजुबान हो गए। आर्मी चीफ से मुलाकात में उलमा और मशाइख ने रियासत से भरपूर ताउन के आज़म का इआदा किया। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल अल्लामा ताहिर अशरफी ने कहा, पूरी कौम मुल्की सलामती के इदारों के साथ खड़ी है। प्रोफेसर साजिद मीर ने दहशत गर्दी की नई लहर के तनाजुर में मुलाकात को अहम करार दिया। दिफाई तज्जियाकारों का मानना है कि इस तारीखी मुलाकात से दहशत गर्दी की कमर तोड़ने में बड़ी मदद मिलेगी। नेशनल स्ट्रेटजी अल्हम्दुलिल्लाह मिलके गवर्नमेंट और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज आर्मी ने मिलके बनाई है। उसका वन पॉइंट एजेंडा है कि पीटीपी जो है उसको डिसमेंटल करना है और उसको डिसइंटीग्रेट करना है। उसके लिए मल्टी प्रॉन्ग स्ट्रेटजी है। जहाँ से ये रिक्रूटमेंट करते हैं, इनके ब्रीडिंग ग्राउंड है, वो खत्म करने हैं। ये सारी रिक्रूटमेंट इस्लाम के गलत नाम पे करते हैं और लोगों को गलत पैगाम दे के कि ये इस्लाम के लिए हम जिहाद कर रहे हैं। नैरेटिव जो पैगाम पाकिस्तान बना था उसी सिलसिले की एक कड़ी है ये। माशाल्लाह ये मैं कहता हूँ कि हिस्टोरिकल इकदाम है ये पाकिस्तान की तारीख में, और बड़ा क्लियरली वहाँ पे बता दिया जो पाकिस्तान फौज पे या पाकिस्तान पे हमले करेगा वो इस्लाम से खारिज है। इसका बहुत आला इम्पैक्ट आएगा। तो अफगान महाजिर बैठे हुए वो उनको फैसिलिटेशन देते हैं, उनको अपने घरों में रखते हैं। उनकी भी जब एक्सपल्शन होगी हो रही है, उनको वापस भेज रहे हैं और उसके बाद जो स्मगलिंग है बाकी चीजें ये सारी मल्टी प्रॉन्ग स्ट्रेटजी पे अमल होगा। तो आप देखिएगा इंशाअल्लाह ताला ये टीटीपी भी डिसमेंटल होगी और ये जितनी टेररिस्ट एक्टिविटीज हैं ये ग्राउंड जीरो पे आ जाएंगी। इसमें जो पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात हैं, बैरूनी जो खदशात हैं पाकिस्तान की सलामती के हवाले से, उन सब के ऊपर जो है तफसीली बातचीत हुई है। और एक तो उलमा मशाइख ने मुकम्मल तौर पर अपना ताउन जो है वो रियासत पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान और सिपा सलार पर वाद और दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में अपनी अफवाज और सलामती के इदारों के खिलाफ शाना बशाना खड़े होने का ऐलान किया है। अफगानिस्तान को ऐसे इकदाम जरूर करने चाहिए जिससे पाकिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दी हो रही है और वो दहशत गर्द अफगानिस्तान में बैठे हैं या वहाँ बैठे लोगों से मुंसलिक हैं, उनका भी कोई हल निकले। पाकिस्तान की सरजमीन पर अगर कोई खून बहाता है तो फिर पाकिस्तान की रियासत को हक हासिल है कि उसके खिलाफ एक्शन ले। पाकिस्तान के उलमा मशाइख ने अपना मुकम्मल ताउन ताईद जो है वो पाकिस्तान की फौज और सलामती के इदारों की है। सिर्फ मसालिक से ताल्लुक़ रखने वाले और मुख्तलिफ दीनी जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले उलमाए किराम का एक बड़ा इज्तिमा था। आज आर्मी चीफ के साथ उनका इंटरेक्शन था
اور آرمی چیف نے اپنی گفتگو میں اگرچہ فرقہ وارانہ ہم آہنگی اور اتحاد پر بھی زور دیا اور علماء کرام کو ترغیب دی کہ وہ ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہوں آج کل کے حالات کے تناظر میں، لیکن زیادہ فوکس ان کا دو موضوعات پر تھا. سب سے زیادہ تو توجہ انہوں نے دی اپنی گفتگو میں افغانستان کے ساتھ ہمارے جو تعلقات چل رہے ہیں یا افغانیوں کے ساتھ، اور جس طرح دہشت گردی کے حوالے سے ایک نئی لہر آئی ہوئی ہے پاکستان میں، اور اس کے نتیجے میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو افغان بغیر کسی ویلڈ ڈاکومنٹس کے یہاں مقیم ہیں ان کو کم از کم یہاں سے فارغ کیا جائے اور اپنے ملک میں جانے کے لیے کہا جائے. فتویٰ تھا کہ دہشت گرد کسی بھی قسم کی دہشت گردی ہو اسلام میں قطعاً اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. کسی بھی جو مسلمان بھائی کا خون کرنا کسی بھی وجہ سے وہ ایک قتل کے زمرے میں آتا ہے، اور جو لوگ وہ کام کرتے ہیں وہ دائرہ اسلام سے خارج ہیں. تو ان دہشت گردوں کو بھی پیغام جاتا ہے، لوگوں میں بھی کنفیوژن ختم ہوتی ہے. ہمارے جو جید علماء ہیں ان کا جو فتویٰ جانا یہ بہت ضروری ہوتا ہے. یہ ایک قسم کا ایک سپورٹنگ میکینزم ہے جو کہ اس دہشت گردی کی جنگ میں، اور یہ جب آرمی چیف کی طرف سے ان کے ساتھ انٹریکشنز ہوتی ہیں تو یہ ایک بڑا کلیئر واضح میسج پوری قوم کو بھی جاتا ہے اور ان دہشت گردوں کو بھی جاتا ہے کہ اب کے بار آپ ایک یونائٹڈ جو ایفرٹ ہے قوم کی اس سے نبرد آزمائیں اور وہ کامیاب نہیں ہوں گے. صرف پی ٹی آئی چیئرمین مجرم نہیں، پروجیکٹ پی ٹی آئی کو مسلط کرنے والے جنرلز بھی مجرم ہیں. مولانا فضل الرحمان کا پشاور میں جلسے سے خطاب، کہا اتنی معاشی تباہی حادثے کے نتیجے میں نہیں ہوتی بلکہ منصوبہ بندی سے ہوتی ہے. جے یو آئی کے سربراہ کا کہنا تھا کہ پاکستان کو معاشی بحران کا شکار کیا جا رہا ہے. اسٹیبلشمنٹ معیشت بہتر کرنا چاہتی ہے مگر اسے بلیک میل کیا جا رہا ہے. محض اقتدار کوئی مسئلہ نہیں ہے، محض اقتدار تو آ جاتا ہے گزر جاتا ہے، لیکن ہم پاکستان کی نظریاتی تشخص، پاکستان کی معیشت، پاکستان میں قیام امن کے لیے کیا کر سکتے ہیں اس کے لیے ہمیں ایک کمٹمنٹ دینی ہوگی، ایک وضاحت کے ساتھ طے کرنا ہوگا کہ ہم نے آنے والے مستقبل کی طرف کیا کرنے جا رہے ہیں. ہم اس میں اسٹیبلشمنٹ کا بھی ساتھ دینے کو تیار ہے، بیوروکریسی کا بھی ساتھ دینے کو تیار ہیں، لیکن وہ آئیں اس رخ پہ چلے تو صحیح. اگر وہ ہم پر اس قسم کی مخلوق کو مسلط کرنا چاہتے ہیں جس کا مناظر اس صوبے نے 10 سال میں دیکھا اور وفاق میں آپ نے 3.5-4 سال تک دیکھا، تو پھر یہ چیز ہمارے لیے قابل قبول نہیں. بلوچستان کے بعد سندھ کا مارکا، قائد نون لیگ نواز شریف کے دورہ سندھ کی تیاریاں جاری. نواز شریف کا آئندہ 10 روز میں سندھ کا دورہ متوقع ہے. دورے میں سندھ کی اہم شخصیات کی نون لیگ میں شمولیت متوقع ہے. صدر نون لیگ سندھ بشیر میمن کے مختلف رہنماؤں سے رابطے جاری ہیں. متعدد الیکٹیبل سے ملاقاتوں اور بیک ڈور رابطوں کا سلسلہ جاری ہے. بات کرتے ہیں موجود ہیں. تہا بتائیے گا نواز شریف کی سندھ میں کیا مصروفیات ہوں گی؟ جی بالکل، دیکھیں مسلم لیگ نون جو ہے وہ سندھ میں متحرک ہو چکی ہے. نون لیگ کے قائد میاں محمد نواز شریف کی بلوچستان کے بعد سندھ کے دورے کی جو تیاریاں ہیں وہ تیز ہو چکی ہیں. آئندہ 10 سے 15 روز میں سابق وزیر اعظم نواز شریف سندھ کا دورہ. جی تہا سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمارا مقابلہ اس متعلق بتاتے چلیں آپ کو کہ بلوچستان کے بعد سندھ کا یہ مارکا ہے اور قائد نون لیگ نواز شریف کے دورہ سندھ کی تیاریاں جاری ہیں. نواز شریف کا آئندہ 10 روز میں سندھ کا دورہ متوقع ہے. ہمارا مقابلہ کسی سیاسی پارٹی سے نہیں، سلیکشن ہوئی تو ملک کو مزید نقصان پہنچے گا. بلاول بھٹو نے سلیکٹڈ راز ناقابل قبول قرار دے دیا. کہا مہنگائی لیگ میں شامل ہونے والے سیاستدان الیکٹیبل نہیں رہیں گے. سیاسی جماعتوں کو دائیں بائیں کی بجائے عوام کی طرف دیکھنے کا مشورہ دے دیا. ہمارا مقابلہ کسی سیاسی جماعت سے نہیں. اگر ایک بار پھر الیکشن نہیں سلیکشن ہوتا ہے تو پھر اس کا نقصان پاکستان کے عوام اٹھائیں گے. پاکستان کے عوام سلیکٹڈ راج قبول نہیں کریں گے. وہ لوگ جو پرانے سیاست کر رہے ہیں وہ الیکٹیبلز کی تلاش میں ہیں. مہنگائی لیگ میں شامل ہوں گے وہ تو الیکٹیبلز نہیں رہیں گے. 8 فروری کو ہمارا جو نعرہ ہے وہ کامیاب ہوگا. ہمارا جو منشور ہے وہ کامیاب ہوگا. ہمارا تیر کامیاب ہو کے عوامی راج قائم کریں گے. جی اعلیٰ وزیر اعظم بھی ہوگا، جی اعلیٰ وزیر اعلیٰ بھی ہوگا. باقی سیاسی جماعتوں کو کہتے ہیں جو میدان میں موجود ہیں
दाएं बाएं ना देखे, अवाम की तरफ देखना है। साबिक सदर अयूब खान के साहबजादे गौहर अयूब इंतकाल कर गए। वो वजीर खारजा और स्पीकर कौमी असम्बली रहे। गौहर अयूब की नमाज जनाजा हरीपुर में कल आबाई गांव में अदा की जाएगी। गौहर अयूब कुछ अरसे से अलील और हस्पताल में ज़ेर इलाज थे। साबिक सदर अयूब खान के साहबजादे गौहर अयूब इंतकाल कर गए। पंजाब के मोहसिन के मुल्क भर में चर्चे। लाहौर हाई कोर्ट में भी मोहसिन नकवी की तारीफ। जस्टिस शाहिद करीम ने स्मोक तदारुक केस में वज़ीर आला के इक़दामात को मिसाली करार दे दिया। कहा वज़ीर आला के एक्शन काबिल तारीफ हैं। अदालत ने तालीमी इदारों में 3 माह तक हफ्ता और इतवार छुट्टी की तजवीज़ दे दी। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि सील करदा सनतें दोबारा खुली तो महकमा माहौलियात जिम्मेदार होगा। वकला बरादरी भी मोहसिन स्पीड की गर्विदा। सैयद मोहसिन नकवी ने वकला बरादरी की फलाह बहबूद के लिए बड़े ऐलानात कर दिए। पंजाब बार काउंसिल से मुल्हिका प्लॉट पर इमारत तामीर करने की खुशखबरी सुनाई। कहा वकला बरादरी काम शुरू करने के लिए दिन मुकर्रर करें, हम चेक लेकर आएंगे और संगे बुनियाद रख देंगे।